बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाजरीन, बैंगन का भरता बनाकर खाने से खून की कमी दूर होती है। दूध में सेब का रस शामिल करके पीने से चेहरे पर निखार आता है। अगर आपको पेट का दर्द है तो पुदीने के पत्ते चबा लिया करें। अगर लूज मोशन लगे हों तो केले पर ज़ीरा लगाकर खाओ। नींद को इबादत बनाने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप बावजू होकर सोया करें। ज़्यादा बोलने वाला कम अकल इंसान होता है और ज़्यादा मोटा बंदा कामचोर होता है। नाजरीन, गाजर को चबा कर खाया करो। इससे मैदे के अल्सर, बदहज़मी और मसूड़ों के खून बहने में आराम मिलता है और इससे खून बढ़ता है। नाजरीन, दो चीज़ों की कमी बंदे की ज़िंदगी में बहुत अजियत देती है। एक रात की नींद पूरी ना हो तो चेहरा बिगड़ता है और मनपसंद बंदा मुयस्सर ना हो तो ज़िंदगी का मज़ा ख़राब हो जाता है। पाँव के बल बैठकर कोई काम ना करें, इससे आपकी नज़र पर असर पड़ेगा और नज़र कमज़ोर होती है। नाजरीन, सूरह रहमान को दिन में बार बार सुनने से जिस्म में कैंसर के सेल्स ख़त्म हो जाते हैं। जो लोग खड़े होकर कपड़े तब्दील करते हैं वो रिज़्क की तंगी में मुब्तला रहते हैं। नाज़रीन, अल्लाह बेहतर करेगा, ये वो अल्फाज हैं जिससे इंसान की आधी परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। खड़े होकर कंघी करने वाले लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं क्योंकि सीधा असर इंसान के दिमाग पर पड़ता है। दही में चीनी डालकर खाने से पेट के दर्द में आराम मिलता है। नाजरीन, कच्ची गाजर चबाकर खाने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। सुबह के वक्त एक कच्चे लहसुन की डली चबाने से बड़ा हुआ पेट कम हो जाता है। पुरानी से पुरानी खांसी भी दूर करनी है तो अमरूद की राख खाएं। नाजरीन, अगर माहवारी के अयाम में टांगों और पेट में दर्द हो तो अदरक और नीम के पत्तों का रस मिलाओ और पी जाओ, फौरी आराम आ जाएगा। स्किन का नमक से मसाज करोगे तो स्किन अंदर से साफ हो जाएगी और जल्द की रौनक उभरेगी। नाज़रीन, निहार मुँह अनार खाने से 10 दिन के अंदर सेहतमंद नज़र आने लगेंगे। हामला औरतें दही में हल्दी मिक्स करके रोज़ाना पेट पर लगा लें। इससे हमल के दौरान बढ़ने वाले निशान, खराशें दूर हो जाएंगी। जो इबादतें अखलाक और किरदार पर असरअंदाज ना हो सकें वो मुशक्क़त के सिवा कुछ नहीं। नाजरीन, कोई चीज़ काटते हुए उंगली पर ज़ख़म हो जाए और खून बहना शुरू हो जाए तो हाथ को अपने दिल की सतह से ऊपर कर लो। खून बहना फौरी तौर पर बंद हो जाता है। चॉकलेट खाने से गले की खराश ख़त्म हो जाती है। बच्चा बिस्तर पर पेशाब कर देता हो तो बच्चे को जामुन का शरबत पिलाओ, बच्चा बिस्तर पर पेशाब करना छोड़ देगा। नाज़रीन, वॉशिंग मशीन में जब भी कपड़े डालें तो ब्लीच की जगह नींबू का रस डाल दें। आपके कपड़े को कोई नुकसान नहीं होगा और ना ही चमक खराब होगी। सरसों का साग इस्तेमाल करने वाले लोगों को खून की कमी नहीं होती है। सर्दियों में चाय बनाते वक्त चाय में दार चीनी डाल दी जाए तो चाय खुशबूदार हो जाएगी और गले के लिए बेहतरीन है। नाज़रीन, कुरान जो कौमों को ज़िंदा करने के लिए आया था उसे हमने मुर्दों और कब्रिस्तान को सुनाने तक महदूद कर दिया है। अगर कपड़ों पर स्याही के धब्बे लग जाएं तो इस पर मोम लगाकर धोएं। नाज़रीन, मोटी औरतें दुबली पतली और स्मार्ट होना चाहती हैं तो रोज़ाना अजवाइन, खुश्क मेवाजात और नींबू का इस्तेमाल किया करें। अगर जिस्म में सूजन का मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खाएं। नाजरीन, खाना खाने के बाद पानी पीने से बदन में मोटापा आ जाता है। नाजरीन, शाम के वक्त प्याज खाने से बवासीर हो जाती है। ख्वाब में सफ़र करना कारोबार में कामयाब होने की अलामत है। निहार मुँह टमाटर खाकर दूध पी लेने से खून ताज़ा और साफ होता है। गाय का दूध भैंस के दूध से हल्का होता है
اور یہ کینسر سے بچاتا ہے اور جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ اگر عورت کا چہرہ صاف اور چمکدار نہیں تو اس کو کھانے میں چاول اور بازار کی چیزیں دینا بند کر دیں۔ رات کو انجیر پانی میں بھگو کر رکھیں اور نہار منہ اس کو کھلائیں۔ ایک ہی ہفتے میں اس کا چہرہ صاف اور چمکدار بن جائے گا اور کبھی اس کو چہرے پر دانے بھی نہیں نکلیں گے۔ ہمیشہ اس کا چہرہ صاف رہے گا۔ ناظرین، جب بھی کچھ یاد کرنے بیٹھیں یا امتحان کے دوران پرچہ سامنے آتے ہی بھول جائیں تو اول آخر درود ابراہیم کے ساتھ سورہ علم نشرہ پڑھ لیں۔ تمام پڑھا ہوا یاد آ جائے گا۔ جس عورت کے ماتھے پر تل ہوتا ہے ایسی عورت بہت برکت والی ہوتی ہے۔ دنیا میں تمہارے لیے سب سے بدترین سزا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری زبانوں سے اپنا ذکر روک لے۔ 25 گرام کیکر کی گوند، 100 گرام پھول مکھانے، 100 گرام سفید بھنے ہوئے چنے، 100 گرام بادام، 100 گرام اخروٹ، 25 گرام چاروں مغز، 25 گرام خشخاش، 25 گرام السی کے بیج، 25 گرام کمرکس۔ ان تمام چیزوں کو دیسی گھی میں اچھی طرح فرائی کر کے ان کا سفوف بنا لیں اور بعد میں ایک ایک چمچ کلونجی اور سفید زیرے کا پاؤڈر شامل کر لیں اور صبح شام 1 چمچ استعمال کریں۔ کمزور سے کمزور نظر بھی ٹھیک ہو جائے گی اور اینک اتر جائے گی۔ ناظرین، نزلہ، زکام، گلے میں ریشہ ہو اور خشک کھانسی ہو تو سردی زیادہ لگتی ہو اور ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہتے ہوں تو اس کے لیے آپ سرخ سیاہ کیمیکل سے پاک گڑ لے کر ہر کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ 1 بڑی ٹافی کے برابر چوس لیا کریں، فوراً آرام آ جائے گا۔ ناظرین، خواب میں سبزی دیکھنا بیماری سے شفا پانا اور دکھوں سے نجات ملنے کی علامت ہے۔ 8 قطرے کلونجی کے تیل کے روزانہ دودھ میں ڈال کر پینے سے تھکن قریب نہیں آئے گی۔ جس عورت کے بائیں گال پر تل ہو ایسی عورت تیز دماغ کی ہوتی ہے۔ ناظرین، گنا چوسنے سے کبھی جلد کالی نہیں ہوتی ہے۔ جسم کی رگ رگ میں طاقت ڈالنی ہے تو نہار منہ کھجور کو پیس کر بکری کے دودھ میں ڈالیں اور پی جائیں۔ پودینے کی چٹنی زندگی میں شامل کرو، کبھی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوگی۔ تازہ مولی کھا لینے سے سستی دور ہو جاتی ہے۔ ناظرین، زیادہ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے جسمانی تھکاوٹ میں اضافہ ہوتا ہے۔ ناظرین، مچھلی کھا کر ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے فالج پیدا ہوتا ہے۔ انڈوں کے استعمال سے چہرے پر چھائیاں بڑھ جاتی ہیں۔ نہار منہ کشمش کے 12 دانے کھا جاؤ، جسم میں کبھی کوئی بیماری نہیں آئے گی۔ زیادہ نیند آنے کا مسئلہ ہو تو ادرک والا پانی پی لیا کرو۔ ناظرین، اللہ نے عورت کا رتبہ بہت بڑا رکھا ہے، اتنا بڑا کہ رحمت بن کر آتی ہے اور جنت بن کر جاتی ہے۔ ناظرین، زیادہ غصہ کرنے والے مرد و خواتین کے ہونٹ باریک ہوتے ہیں۔ ناظرین، چھوٹے بڑوں کے لیے الرجی کا آزمودہ نسخہ: نہانے کے بعد تھوڑا سا سرسوں کا تیل، اس میں چند قطرے پانی کے شامل کر کے گیلے جسم پر لگا لو اور تولیہ استعمال نہ کرو۔ ماں باپ کے جھگڑے دیکھنے والے بچے نافرمان بن جاتے ہیں۔ کیلا اور انڈا ایک ساتھ کبھی بھی مت کھائیں، جسم کے لیے نہایت نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ کھانے سے قبل گڑ کا ٹکڑا کھا لینے سے آپ ہمیشہ جوان نظر آئیں گے۔ جن لوگوں کے منہ میں اکثر چھالے بن جاتے ہوں وہ کھانے کے بعد سونف کھایا کریں۔ زیادہ پانی پینے والا بندہ ہمیشہ طاقتور اور توانا رہتا ہے، زیادہ کھانے والا ہمیشہ سست رہتا ہے۔